गिनती 31वां बाब जो 54 आयात पर मुश्तमिल है। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, मिद्यानियों से बनी इसराइल का इंतकाम ले, इसके बाद तू अपने लोगों में जा मिलेगा। तब मूसा ने लोगों से कहा, अपने में से जंग के लिए आदमियों को मुसल्ला करो ताकि वो मिद्यानियों पर हमला करें और मिद्यानियों से खुदावंद का इंतकाम लें। और इसराइल के सब कबीलों में से फी कबीला 1000 आदमी लेकर जंग के लिए भेजना। 100 हजारों हजार बनी इसराइल में से फी कबीला 1000 के हिसाब से 12,000 मुसल्ला आदमी जंग के लिए चुने गए। यूं मूसा ने हर कबीले से 1000 आदमियों को जंग के लिए भेजा और अली अजर काहिन के बेटे फिनेहास को भी जंग पर रवाना किया और मकदस के ज़रूफ और बुलंद आवाज के नरसिंगे उसके साथ कर दिए। और जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था उसके मुताबिक उन्होंने मिद्यानियों से जंग की और सब मर्दों को कत्ल किया। और उन्होंने उन मकतूलों के सिवा अवी और रकम और सूर और हूर और रिब्बा को भी, जो मिद्यान के 5 बादशाह थे, जान से मारा। और बऊर के बेटे बलाम को भी तलवार से कत्ल किया। और बनी इसराइल ने मिद्यान की औरतों और उनके बच्चों को असीर किया और उनके चौपाए और भेड़ बकरियां और मालो असबाब सब कुछ लूट लिया और उनकी सकूनत गाहों के सब शहरों को जिनमें वो रहते थे और उनकी सब छौनियों को आग से फूंक दिया। और उन्होंने सारा माले गनीमत और सब असीर, क्या इंसान और क्या हैवान, साथ लिए और उन असीरों और माले गनीमत को मूसा और अली अजर काहिन और बनी इसराइल की सारी जमात के पास उस लश्कर गाह में ले आए जो यरूहू के मुकाबिल यर्दन के किनारे किनारे मुआब के मैदानों में थी। तब मूसा और अली अजर काहिन और जमात के सब सरदार उनके इस्तकबाल के लिए लश्कर गाह के बाहर गए। और मूसा उन फौजी सरदारों पर जो हजारों और सैकड़ों के सरदार थे और जंग से लौटे थे झिल्लाया और उनसे कहने लगा, क्या तुमने सब औरतें जीती बचा रखी हैं? देखो, इन ही ने बलाम की सलाह से वकूर के मामले में बनी इसराइल से खुदावंद की हुक्म अदूली कराई और यूं खुदावंद की जमात में वबा फैली। इसलिए इन बच्चों में जितने लड़के हैं सबको मार डालो और जितनी औरतें मर्द का मुंह देख चुकी हैं उनको कत्ल कर डालो, लेकिन उन लड़कियों को जो मर्द से वाकिफ नहीं और अछूती हैं अपने लिए जिंदा रखो। और तुम 7 दिन तक लश्करगाह के बाहर ही डेरे डाले पड़े रहो। और तुम में से जितनों ने किसी आदमी को जान से मारा हो और जितनों ने किसी मकतूल को छुआ हो, वो सब अपने आप को और अपने कैदियों को तीसरे दिन और 7वें दिन पाक करें। तुम अपने सब कपड़ों और चमड़े की सब चीजों को और बकरी के बालों की बुनी हुई चीजों को और लकड़ी के सब बर्तनों को पाक करना। और अली अजर काहिन ने उन सिपाहियों से जो जंग पर गए थे कहा कि शरीयत का वो आइन जिसका हुक्म खुदावंद ने मूसा को दिया यही है कि सोना और चांदी और पीतल और लोहा और रांगा और सीसा, गर्ज जो कुछ आग में ठहर सके वो सब तुम आग में डालना, तब वो साफ होगा। तो भी नापाकी दूर करने के पानी से उसे पाक करना पड़ेगा। और जो कुछ आग में ना ठहर सके उसे तुम पानी में डालना। और तुम 7वें दिन अपने कपड़े धोना, तब तुम पाक ठहरोगे।
اس کے بعد لشکر گاہ میں داخل ہونا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ علی عذر کاہن اور جماعت کے آبائی خاندانوں کے سرداروں کو ساتھ لے کر تو ان آدمیوں اور جانوروں کو شمار کر جو لوٹ میں آئے ہیں، اور لوٹ کے اس مال کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ ان جنگی مردوں کو دے جو لڑائی میں گئے تھے، اور دوسرا حصہ جماعت کو دے۔ اور ان جنگی مردوں سے جو لڑائی میں گئے تھے خداوند کے لیے خواہ آدمی ہوں یا گائے بیل یا گدھے یا بھیڑ بکریاں، ہر 500 پیچھے ایک کو حصے کے طور پر لے۔ ان ہی کے نفس میں سے اس حصے کو لے کر علی عذر کاہن کو دینا، تاکہ یہ خداوند کے حضور اٹھانے کی قربانی ٹھہرے۔ اور بنی اسرائیل کے نفس میں سے خواہ آدمی ہوں یا گائے بیل یا گدھے یا بھیڑ بکریاں، یعنی سب قسم کے چوپایوں میں سے 50-50 پیچھے ایک ایک کو لے کر لاویوں کو دینا، جو خداوند کے مسکن کی محافظت کرتے ہیں۔ چنانچہ موسیٰ اور علی عذر کاہن نے جیسا خداوند نے موسیٰ سے کہا تھا ویسا ہی کیا، اور جو کچھ مال غنیمت جنگی مردوں کے ہاتھ آیا تھا اسے چھوڑ کر لوٹ کے مال میں 6,75,000 بھیڑ بکریاں تھیں، اور 72,000 گائے بیل اور 61,000 گدھے، اور نفوس انسانی میں سے 32,000 ایسی عورتیں جو مرد سے ناواقف اور اچھوتی تھیں۔ اور لوٹ کے مال کے اس نفس میں جو جنگی مردوں کا حصہ تھا 3,37,500 بھیڑ بکریاں تھیں، جن میں سے 675 بھیڑ بکریاں خداوند کے حصے کے لیے تھیں، اور 36,000 گائے بیل تھے، جن میں سے 72 خداوند کے حصے کے تھے، اور 30,500 گدھے تھے، جن میں سے 61 گدھے خداوند کے حصے کے تھے، اور نفوس انسانی کا شمار 16,000 تھا، جن میں سے 32 جانیں خداوند کے حصے کی تھیں۔ سو موسیٰ نے خداوند کے حکم کے موافق اس حصے کو جو خداوند کی اٹھانے کی قربانی تھی علی عذر کاہن کو دیا۔ اب رہا بنی اسرائیل کا نفس حصہ، جسے موسیٰ نے جنگی مردوں کے حصے سے الگ رکھا تھا۔ سو اس نفس میں بھی جو جماعت کو دیا گیا 3,37,500 بھیڑ بکریاں تھیں، اور 36,000 گائے بیل، اور 30,500 گدھے، اور 16,000 نفوس انسانی۔ اور بنی اسرائیل کے اس نفس میں سے موسیٰ نے خداوند کے حکم کے موافق کیا انسان اور کیا حیوان ہر 50 پیچھے ایک کو لے کر لاویوں کو دیا، جو خداوند کے مسکن کی محافظت کرتے تھے۔ تب وہ فوجی سردار جو ہزاروں اور سینکڑوں سپاہیوں کے سردار تھے موسیٰ کے پاس آ کر اس سے کہنے لگے کہ تیرے خادموں نے ان سب جنگی مردوں کو جو ہمارے ماتحت ہیں گنا، اور ان میں سے ایک جوان بھی کم نہ ہوا۔ سو ہم میں سے جو کچھ جس کے ہاتھ لگا، یعنی سونے کے زیور اور پازیب اور کنگن اور انگوٹھیاں اور مندرے اور بازو بند، یہ سب ہم خداوند کے ہدیے کے طور پر لے آئے ہیں، تاکہ ہماری جانوں کے لیے خداوند کے حضور کفارہ دیا جائے۔ چنانچہ موسیٰ اور علی عذر کاہن نے ان سے یہ سب سونے کے گھڑے ہوئے زیور لے لیے، اور اس ہدیے کا سارا سونا جو ہزاروں اور سینکڑوں کے سرداروں نے خداوند کے حضور گزرانا، وہ 16,750 مسکال تھا، کیونکہ جنگی مردوں میں سے ہر ایک کچھ نہ کچھ لوٹ کر لے آیا تھا۔ سو موسیٰ اور علی عذر کاہن اس سونے کو
جو انہوں نے ہزاروں اور سینکڑوں کے سرداروں سے لیا تھا، خیمہ اجتماع میں لائے تاکہ وہ خداوند کے حضور بنی اسرائیل کی یادگار ٹھہرے۔